अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू माय ब्रदर एंड सिस्टर्स। आज का जो मौजू है, आज का जो टॉपिक है, उसका नाम है ज़िक्र अज़कार। और ज़िक्र अज़कार का नाम सुनते ही हमारे माइंड में कुछ मिसकंसेप्शंस आ जाते हैं कि ज़िक्र अज़कार सिर्फ वही चीज़ है कि कुछ लोग ग्रुप में बैठे हुए हैं और बैठकर अल्लाह का ज़िक्र कर रहे हैं और अल्लाह की बातें कर रहे हैं और अल्लाह की हदीसें एक दूसरे के साथ शेयर कर रहे हैं। बेशक ये भी अल्लाह की इबादत करने का एक बेहतरीन तरीका है, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ज़िक्र अज़कार करने के और भी काफ़ी तरीके बताए हैं, जिन्हें हम अकेले में और हम सारा दिन की डेली रूटीन के बीच में भी वो अज़कार कर सकते हैं, जिन्हें कुछ लोग तस्बीहात के नाम से भी जानते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें काफ़ी ऐसे ज़िक्र अज़कार बताए जिन्हें पढ़कर हम अपने गुनाहों की अल्लाह से माफ़ी मांग सकते हैं, अल्लाह को राज़ी कर सकते हैं। और ये ज़िक्र अज़कार हम दिन भर में कभी भी, कहीं भी, कैसे भी पढ़ सकते हैं और अल्लाह से अपने गुनाहों की मग़फ़िरत करवा सकते हैं। लेकिन याद रखिए, इनके ज़रिए आप सिर्फ़ अपने सगीरा गुनाह माफ़ करवा सकते हैं। कबीरा गुनाहों के लिए आपको अल्लाह से तौबा करनी होगी, अल्लाह की इबादत करके उससे माफ़ी मांगनी होगी। जो अज़कार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें करने के लिए बताए हैं, उनमें से मैं कुछ ख़ास की लिस्ट आज आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। तो चलिए आज जानते हैं ज़िक्र अज़कार के बारे में। क्या है ज़िक्र अज़कार की फ़जीलत और इनका तरीका। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शुएब और आप देख रहे हैं इस्लामिक नॉलेज। दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स हर नमाज के बाद 33 बार सुबहान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह और 33 बार अल्लाहु अकबर पढ़ने के बाद 100वीं बार जो शख्स ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर पढ़ेगा, उसके सारे पिछले गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे, हत्ता कि उसके गुनाह समुंदर के झाग के बराबर ही क्यों ना हो। अल्हम्दुलिल्लाह। और ये भी फरमाया कि एक कलमे के बदले 10 नेकियां अल्लाह ताला देता है, और यानी कि 100 कलीमों के बदले आपको 1000 नेकियां मिलती हैं। दूसरे अज़कार के बारे में फरमाया कि जो शख्स दिन में 10 मरतबा ये कलीमा पढ़ेगा कि ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, उसे बनी इसराइल की कौम में से 4 गुलाम आज़ाद कराने का सवाब मिलेगा। अल्हम्दुलिल्लाह। आप सबको तो खुद पता होगा कि गुलाम आज़ाद कराना कितना बड़ा सवाब का काम है। तीसरा अज़कार है सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह और ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया कि जो शख्स ये कलीमे जितने भी बार पढ़ेगा, उसके नाम का एक एक पौधा जन्नत में लगता रहेगा। सुबहान अल्लाह। और ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह के बारे में तो अल्लाह ने कलाम पाक में ख़ुद फरमाया है कि ये कलीमा जन्नत के ख़ज़ानों में से एक ख़ज़ाना है। चौथा अज़कार है सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। ये फरमाया गया है कि ये 2 कलीमे अल्लाह को बहुत पसंद हैं। ये 2 कलीमे ज़ुबान पर बहुत हल्के पर मीज़ान में बहुत भारी हैं। पांचवा अज़कार है आयतल कुर्सी। आपको तो सभी को पता होगा कि आयतल कुर्सी की अल्लाह ने कितनी बड़ी फ़जीलतें बयान की है, और हमें यह आयतल कुर्सी हर फ़र्ज़ नमाज के बाद अपनी आदतों में शुमार कर लेना चाहिए। और ये फरमाया गया कि जो शख्स रात को सोने से पहले आयतल कुर्सी पढ़ता है तो एक फ़रिश्ता सारी रात उसकी हिफाजत के लिए खड़ा रहता है और अल्लाह से उसके लिए दुआ करता है। दोस्तों, छठा अज़कार है सूरह फातिहा, सूरह इखलास, सूरह फलक और सूरह नास। दोस्तों, इन सब को आप 3-3 मरतबा सुबह और शाम पढ़ें। सुबह शाम यानी कि फ़जर की नमाज के बाद और मगरिब की नमाज के बाद ये 3-3 मरतबा पढ़कर अपने ऊपर दम करें, ताकि आप मुसीबत से महफूज रख सकें।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کافی دعاؤں سے کافی صورتوں سے لوگوں کے علاج کیے، لیکن سورہ فلق اور سورہ ناس نازل ہونے کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ انہی دو صورتوں سے علاج کرتے تھے، اور خود بیمار پڑنے پر بھی کبھی کبھی حضرت عائشہ سے اپنے اوپر دم کرواتے تھے۔ دوستوں، 7واں اذکار ہے اعوذ باللہ العظیم وبوجہہ الکریم وسلطانہ القدیم من الشیطان الرجیم۔ جو شخص اس دعا کو دن میں ایک بار بھی پڑھ لیتا ہے تو شیطان خود اس کے لیے کہتا ہے کہ آج اس نے مجھ سے خود کو سارا دن کے لیے بچا لیا۔ تو جب بھی آپ کو یہ لگے کہ آپ کے اوپر شیطان حاوی ہو رہا ہے یا آپ کو غصہ آ رہا ہے تو آپ یہ دعا پڑھیں اور وضو کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے شیطان کو آگ سے بنایا ہے اور پانی سے آگ کی تاثیر، اس کی قوت ہلکی پڑ جاتی ہے۔ دوستوں، 8واں اذکار ہے سورہ بقرہ کے آخری کی 2 آیتیں۔ دوستوں، ان 2 آیتوں کے بارے میں آپ کو ایک خاص چیز بتانا چاہتا ہوں کہ جب صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے سفر پر گئے تھے اور اللہ سے ان کی ملاقات ہوئی تھی تو اللہ نے ان کو تحفے میں سورہ بقرہ کی آخر کی یہ 2 آیتیں دی تھیں، اور ان 2 آیتوں کے بارے میں یہ فرمایا گیا ہے کہ جو شخص دن میں کم سے کم ایک مرتبہ ان 2 آیتوں کو پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے پورے گھر کی ہر جادو سے، ٹونے سے، ہر بیماری، مصیبت، پریشانی سے اللہ حفاظت کرتا ہے۔ اور ان 2 آیتوں کے بارے میں یہ بھی کہا کہ جو شخص سونے سے پہلے ان دونوں آیتوں کو پڑھتا ہے اور سونے کی ہی حالت میں وہ شخص انتقال فرما جائے تو انشاءاللہ یہ 2 آیتیں اس کی نجات کے لیے کافی ہیں۔ دوستوں، 9واں اذکار ہے سورہ کہف، جسے کچھ لوگ جمعے کی سورت کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ اس کے بارے میں فرمایا جو شخص ہر جمعے کو اس آیت کو پڑھتا ہے تو یہ آیت اس کے لیے روحانی نور بن جاتی ہے اور اس کے لیے ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک رہنمائی کا کام کرتی ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ کہف کی پہلی اور آخری کی 10 آیتوں کو یاد کرنے کی ہدایت دی اور یہ کہا کہ ان 10 آیتوں کو اچھے سے اپنے ذہن میں بٹھا لو اور ان آیتوں کو معنوں کے ساتھ یاد رکھو، کیونکہ یہ آیتیں دجال کے فتنوں سے ہماری حفاظت کریں گی۔ 10واں اذکار ہے یہ دعا۔ صحابہ نے یہ بتایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں یہ دعا سورہ فاتحہ کی طرح سکھایا کرتے تھے، اور سبھی صحابہ اس دعا کو تشہد میں یعنی اتحیات میں دعا کے طور پہ پڑھا کرتے تھے، کیونکہ یہ دعا دجال سے ہماری حفاظت کرنے والی ہے۔ 11واں اذکار ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں تھے تو وہ کثرت سے یہ دعا پڑھتے تھے، اور یہ بتایا کہ جب بھی کوئی انسان یہ دعا پڑھ کر اپنی کوئی بھی حاجت، کوئی بھی دعا اللہ کے سامنے رکھتا ہے تو اللہ اس کی دعا انشاءاللہ رد نہیں کرتا۔ دوستوں، 12واں اور آخری اذکار ہے استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ دوستوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسی عظیم شخصیت جنہوں نے اپنی زندگی میں کبھی کوئی گناہ نہیں کیا، اس کے باوجود بھی وہ دن میں 70 سے 100 مرتبہ استغفر اللہ پڑھا کرتے تھے، اور ہر نماز کے بعد 1 مرتبہ اللہ اکبر 3 بار استغفر اللہ پڑھا کرتے تھے۔ اور ہماری زندگیاں تو گناہوں سے بھری ہوئی ہیں، تو سوچئے ان سب ذکر و اذکار کی ہم سب کو کتنی زیادہ ضرورت ہے۔ تو چلیے دوستو، آج سے ہی ہم اپنے گناہوں کی اللہ سے توبہ کریں، نماز قائم کریں اور اللہ سے دعا کریں کہ یا اللہ، جو اعمال تجھے پسند نہیں ہے اس اعمال کو ہماری زندگی سے نیست و نابود فرما، اور ہمیں اپنے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی زندگی پر اور اس کی سنتوں پر عمل کرنے کی اور زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ Look in the mirror, tell me what do you see? Don't be blind, tell me now.